बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आदिल जहांगीर। वेलकम टू इन्फो एट आदिल। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको इंतहाई मुख्तसर अंदाज में ये बताएंगे कि कैसे अर्तुगरल गाजी की मदद चंगेज खान के पोते ने की। और इसके अलावा आज की वीडियो में हमारा मौजू होगा अर्तुगरल गाजी और मंगोलों की असलियत। वीडियो में पेश की जाने वाली मालूमात मुकम्मल तारीखी हवाला जात और रिसर्च के बाद पेश की जा रही हैं। चैनल पर नए आने वाले नाजरीन से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी का बटन दबाकर इन्फो एट आदिल की यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाएं, ताकि आइंदा आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको भी मिल सके। बसूरत दीगर कमेंट्स में अपनी राय का इजहार कीजिए, हम आपके हर सवाल का जवाब जरूर देंगे। नाजरीन, इस्लामी शजराए नसब के मुताबिक हजरत नूह अलैहिस्सलाम की औलादों हाम, याम, याफस और साम में से याफस के बेटे का नाम तुर्क था। तुर्क के पोते का नाम तातार, जद्दे अमजद तातार कबाइल, और तातार के पोते का नाम मुगोल, जद्दे अमजद मुगल कबाइल था। तुर्क की औलादें जिस इलाके में आबाद हुईं उसे तुर्किस्तान या तुर्की के नाम से याद किया जाता है। तारीख के मुताबिक तातार, मंगोल, मुगल और तुर्क खानदान, जिन्होंने पूरी दुनिया पर हकूमत की, बुजुर्ग तुर्क की औलादें हैं। उस जमाने में हर कबीले का सरदार अपना नाम जिंदा रखने के लिए अलकाबात और गोतों का इस्तेमाल करता था, जिस वजह से बहुत सारे अलकाबात तुर्क, मिर्जा, बेग, मुगल, मुगोल, मंगोल, चुगताई खान, खाकान, बरलास और कयात वगैरह के साथ ये नस्ल पूरी दुनिया में फैलती चली गई। इसलिए दुनिया पर हाकमियत करने वाले खानदानों की तारीख पढ़ने या देखने से पहले हमें इस शजराए नसब को जहन नशीन करना होगा, ताकि मुबालगा आराई ना हो। एक और बात जो किताबों में आज तक पढ़ते और बुजुर्गों से सुनते आए हैं, वो तुर्क ड्रामे अर्तुगरल गाजी ने वाज़े तौर पर खोल कर रख दी कि हकूमतें बनाना और गिराना फकीरों का काम है। बाबा जी कहते हैं, बेटा, कीड़ा 100 किताबें खाकर भी नुक्तादान नहीं बन सकता। असल इल्म सीना बसीना होता है, जो किसी कामिल हस्ती के अदब और रहनुमाई से ही हासिल हो सकता है। इसलिए तुम्हें असल हाकिम तक पहुंचने के लिए खाक नशीं होना पड़ेगा। मेरे लिए हैरान कुन बात यह थी कि सिर्फ एक काई कबीले की मेहनत और कुर्बानियां दिखाने के लिए तुर्कों ने कई सद घंटे का ड्रामा बना डाला, जबकि उस दौर में कई ऐसे जंगजू गुजरे हैं जिनकी मेहनतें और काविशें शश कर देती हैं। 3 माह ड्रामा देखते हुए एक बात मुसलसल जहन में गर्दिश करती रही कि सारी अक्सबंदी एक ही कबीले के गिर्द क्यों। ड्रामे में दिखाया गया कि अर्तुगरल गाजी ने जब मंगोलों का खात्मा करने के लिए फैसला कुन जंग का इरादा किया, तो उस वक्त तमाम तुर्क कबाइल खिराज की मद में अपनी दौलत का बहुत बड़ा हिस्सा हाकिम होने की वजह से मंगोलों को देते थे। अर्तुगरल गाजी ने मंगोलों और बाजंतीनी ईसाइयों के हथियारों और जर की तरसील के कई काफले लूटे। बस फर्क सिर्फ इतना था कि मंगोल और बाजंतीनी अपने लिए लूटते थे और अर्तुगरल गाजी अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए लूटता था, ताकि जिहाद के जरिए इस्लामी रिवायात और इकदार को जिंदा रखा जा सके। गुलामी से निजात के लिए अर्तुगरल गाजी ने मंगोल सुल्तान बरके खान, जो मुसलमान हो चुका था, और मिस्र के सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस को जंग के लिए आमादा किया। तय पाया कि एक बड़ी फौज तैयार की जाए जिसमें तमाम तुर्क कबाइल भी शामिल हों। फौज तैयार करने के बाद अनातोलिया एशियाई कूचक में फैसला कुन जंग का आगाज किया गया। इस जंग में मंगोलों को इबरतनाक शिकस्त हुई और शिकस्त के गम की वजह से चंद माह बाद ही हलाकू खान मर गया। इस ड्रामे में जहां मंगोलों को बहुत बुरा और कहर वाला दिखाया गया है, वहां ये भी बताया गया कि मंगोल सुल्तान बरके खान ने किस तरह अर्तुगरल गाजी की मदद की और इस्लाम के लिए हर मुश्किल मोल ली।
تاریخ بتاتی ہے کہ اگر برکے خان ارطغرل غازی کی مالی اور فوجی مدد نہ کرتا تو بہت کم افرادی قوت ہونے کی وجہ سے جنگ جیتنا ناممکن تھا۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کی سورہ انفال آیت نمبر 60 میں ہمیں فرمایا ہے کہ تم دشمنوں کے مقابلے کے لیے جو تیاری کر سکتے ہو کرو۔ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ اصول تو دے دیا اور اس کی کچھ مثالیں بھی دے دی، لیکن یہ تفصیل نہیں بتائی کہ فلاں فلاں اسلحہ بناؤ، فلاں نسل کے گھوڑے پالو، بلکہ یہ بات ہر دور کے اہل بصیرت کے لیے چھوڑ دی اور وہ اپنے اپنے حالات، بصیرت، تجربے اور ضرورت کے مطابق قوت حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ اور ارطغرل غازی نے قوت حاصل کرنے کے لیے ہر وہ چال چلی جو اسے مناسب لگی۔ سب سے بڑی کامیابی اس کا ہمت نہ ہارنا تھا۔ اسی طرح سیاست کے باب میں بھی اصولی ہدایات تو اسلام نے عطا فرما دی ہیں، مگر آگے کی یہ تفصیلات کہ حکومت کے کتنے محکمے قائم کیے جائیں، انتظامی اختیارات کس طرح تقسیم کیے جائیں، وزراء ہوں یا نہ ہوں، اگر ہوں تو کتنے ہوں، وحدانی طرز حکومت ہو یا وفاقی، مکنہ ایک ایوان پر مشتمل ہو یا دو ایوانوں پر، اس میں مشاورت کا کیا طریقہ ہونا چاہیے متعین نہیں فرمائیں اور اختیار حاکم وقت کے سپرد کر دیے۔ ڈرامہ ارطغرل غازی دیکھنے کے بعد مسلسل ایک سوال سننے کو مل رہا ہے کہ منگول دراصل کون تھے اور کہاں سے آئے تھے۔ منگول قوم ایسے خانہ بدوش قبیلوں پر مشتمل تھی جو ماہر گھڑ سوار تھے اور مویشی پالنے کے علاوہ شکار اور تجارت کر کے اپنا گزر بسر کرتے تھے۔ اس زمانے میں زیادہ تر قوموں میں صرف فوجی ہی جنگ بازی سیکھتے تھے، جبکہ منگولوں کا تقریباً ہر مرد جس کے پاس گھوڑا ہوتا وہ ایک زوراور جنگجو اور ماہر تیر انداز ہوتا۔ ہر قبیلے کا اپنا سردار تھا جسے خان کا لقب دیا جاتا تھا، اور قبائلی ہر صورت میں اپنے سردار کے وفادار رہتے تھے۔ منگول قبیلے 20 سال تک ایک دوسرے سے لڑتے رہے۔ آخر کار تقریباً 27 منگول قبیلے تموجن نامی ایک خان کی سربراہی میں متحد ہو گئے۔ یہ 1162 سے 1227 عیسوی کا زمانہ تھا۔ بعد میں ترک مسلمان بھی اس اتحاد میں شامل ہوئے۔ ان ترک قبیلوں کو تاتار کہا جاتا تھا، اس لیے جب منگول اور تاتار لشکروں نے یورپ کا رخ کیا تو وہاں انہیں مجموعی طور پر تاتار یا تار تار کہا جانے لگا۔ سن 1206 میں منگولوں نے تموجن کو چنگیز خان کا لقب دیا۔ اس لقب کا مطلب طاقتور حکمران یا عالمگیر حکمران ہے۔ اس کے علاوہ اسے خاقان یعنی عظیم خان کا لقب بھی دیا گیا۔ چنگیز خان کے لشکر ایسے تیر اندازوں پر مشتمل تھے جو گھوڑوں پر سوار ہو کر تیر چلانے میں ماہر تھے، اس لیے وہ اتنی تیزی سے حملہ کر سکتے تھے کہ دشمن ان کا مقابلہ نہ کر پاتے۔ اکثر مختلف لشکر ایک ہی وقت میں مختلف علاقوں پر حملہ آور ہوتے تھے۔ اس طرح میدان جنگ ہزاروں میل تک پھیلا ہوتا تھا۔ انکارٹا انسائیکلوپیڈیا کے مطابق چنگیز خان جنگ بازی کے لحاظ سے سکندر اعظم یا نیپولین اول کے برابر تھا۔ چنگیز خان کے زمانے میں رہنے والے فارسی مورخ جوز جانی نے اس کے بارے میں لکھا کہ وہ بڑی توانائی، امتیاز، ذہانت اور سمجھداری کا مالک تھا، مگر اس کے ساتھ جوز جانی نے اسے قصائی کا لقب بھی دیا تھا۔ ناظرین، امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حامی و ناصر۔